You all, I hope you all well and welcome back to my channel. So guys, अमाया एंड आलिया लव स्टोरी का प्रीवियस पार्ट का लास्ट इन कुछ यूँ था कि अमाया जो होती है वो आलिया के मतलब नेक पे जो निशान होता है उसको देख के बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है और उस पर दवाई लगाने की कोशिश करती है। तो आलिया जो होती है वो हाथ पकड़ लेती है माया का और कहती कि मत लगाओ। तो माया कहती क्यों यार, तुम्हें पेन हो रहा है तो लगाने दो ना, पेन भी ख़त्म हो जाएगा और निशान भी जल्दी ख़त्म हो जाएंगे। तो आलिया कहती इसलिए तो नहीं लगवाना ये। मैं कहती क्यों यार, क्यों नहीं लगवाना, और कब तक तुम इस मफलर से छुपाती फिरोगी ये निशान। तो आलिया कहती यार जिस तरह तुम नहीं चाहती कि ये निशान कोई देखे उसी तरह मैं भी नहीं चाहती कि ये निशान ख़त्म हो। तो मैं कहती क्यों पागल हो गई तुम, किसने देख लिया तो। कहती यार वो मेरा मसला है ना, और ये मफलर पहना तो है ना, ये नहीं कोई नहीं देख सके, ये छुपा लेंगे ना। तो मैं कहती यार बट तुम क्रीम क्यों नहीं लगाने दे रही यार, क्यों नहीं चाहते कि निशान ख़त्म हो। तो आलिया हंसने लग जाती है और मतलब शीशे के पास जाके खड़ी हो जाती है और ऐसे नेक पे हाथ फेरती है, उस मतलब जो बैठ के हुए निशान होते हैं उन पे, और कहती है समझा करो ना यार, ये तो हमारे प्यार की निशानी है ना, तो मैं कैसे ख़त्म कर सकती हूँ। तो मैं फिर उसके पास आती है, कहती हाँ वो तो है बट तुम्हें पेन हो रहा है तो लगाने दो ना, इससे पेन ख़त्म हो जाएगा। तो देखती नहीं नहीं यार दर्द तो हो रहा है, बट वो कहते हैं ना प्यार का दर्द है मीठा मीठा, तो मुझे दर्द अच्छा लग रहा है तो मुझे नहीं लगाने कोई क्रीम व्रीम। तो मैं फिर मतलब सर के साथ अपना सर लगाती है और हंसने लग जाती है, तो आलिया भी हंसने लग जाती है। तो ये दोनों मतलब ऐसे एक दूसरे में खोए हुए होते हैं। देर देर में माया को जो है दोबारा से फ़ोन बजता है। तो आलिया कहती है यार कौन कबाब में हड्डी बार बार कॉल कर रहा है। तो माया फिर जब जाती है अपना मोबाइल उठाती है और कहती है हिना का कॉल है, लगता है वो आ गई। तो बहुत खुश हो जाती है ना तो जल्दी से कॉल आंसर करती है। वो कहती है हाँ कहाँ पहुँची तुम, हाँ बस ठीक आ रही हो, बस थोड़ा सा सीधा आना है, मैं आ रही हूँ दरवाजे के बाहर। तो इतनी खुश हो जाती है। दो कॉल कट करके कहती है यार वो आगे मैं उसे ना लेके आती हूँ। तो ये कह के ना माया नीचे चल जाती है। तो आलिया को बड़ा मतलब जेलस सा फील हो रहा होता है ना कि हिना का आने का नाम सुन के बंदी इतनी खुश होगी। जानती होती है कि माया सिर्फ उससे प्यार करती है, बट उससे बर्दाश्त नहीं होता कि वो किसी को इतना अटेंशन दे, मतलब इतना अच्छे से उसका इस्तेमाल करे ना। तो काफ़ी परेशान हो रही होती है वो, और वहीं पे सोफे पे बैठ जाती है। तो माया नीचे जाती है, अपनी दोस्त को मिलती है और उसको ऊपर लेके आती है और उससे बातें कर रही होती है और उसे कह रही होती है कि तुम्हें मेरे दोस्त से मिलना था ना, तो तुम मिलो उससे, मुझे पक्का यकीन है तुम उसकी बहुत तारीफ़ करोगी, वो है इतनी अच्छी कि जो भी मिलता है उसकी तारीफ़ ही करता है। तो हिना कहती हाँ ना यार, तुम ना भी कहती तो मैं तुम्हें ज़रूर कहती कि यार आज मुझे उससे मिलवाओ, क्योंकि तुमने इतनी तारीफ़ की उसकी कि अब तो उससे मिलना बनता ही है। तो मैं कहती हाँ फिर उससे मिलना तो जल्दी चलो ना, वो रूम में ही है। तो मतलब फिर अम्मा अपने दोस्त को लेके आती है अपने रूम में, और आलिया जो होती है अपने सोफ़े पे मतलब बैठी होती है, अपना मतलब मोबाइल यूज़ कर रही होती है। और अम्मा जब आती है कहती है कि आलिया, तो आलिया से देखती है ना माया की तरफ और देखती है कि साथ उसकी दोस्त भी है। तो आलिया फिर मोबाइल साइड पे रख देती है और खड़ी हो जाती है। तो हिना कहती है अच्छा जी आप हैं आलिया, आपको पता है मैं इतने टाइम बाद माया से मिली थी और मिलते ही आपकी तारीफ़ें इसने सुनानी मुझे शुरू कर दी। अब से मैं इससे 2 बार मिली हूँ और 2 बार ही इसने मुझे मतलब आगे बातें कर के इसने मुझे दिमाग ख़राब कर रखा है। आलिया ये, आलिया वो, आलिया इतनी अच्छी है, आलिया ये वो। तो मतलब आलिया खुश हो जाती है ना कि मतलब इससे मिलती भी है तो मेरे बारे में बातें करती है। तो फिर वो भी मतलब उसका मूड भी ठीक हो जाता है, वो उससे सही से हिना से मिलती है और फिर अमाया की तरफ ऐसे देखती है और हंसने लग जाती है। तो अमाया फिर नज़रें नीचे कर लेती है। तो जो हिना होती है वो कहती है अच्छा जी आलिया बताओ अपने बारे में क्या करती है तुम। तो मतलब तीनों लड़कियाँ फिर बैठ जाती हैं आपस में गपशप कर रही होती हैं। तो अमाया कहती है कि किस किस को भूख लगी है, मुझे तो बहुत ज़ोर से भूख लगी है। तो हिना कहती है हाँ लग तो मुझे भी रही है, बताओ क्या है खाने में। लिया हंसने लग जाती है ना हिना की बात सुन के। अमाया कहती ये ऐसे ही है, बहुत पेटू है, इसको भूख लगती है ना तो ये नहीं देखती कि बस इसे जो चाहिए मिल जाता है। तो मुझे पता है तुमने क्या खाना है ना, मैंने सब कुछ तैयार कर रखा है ऑलरेडी। तो हिना खुश हो जाती कहती है यार जल्दी से लेके आओ ना, फिर पेट में चूहे दौड़ रहे हैं। तो अमाया जाती कहती बस रुको मैं भी लेके आती हूँ। तो आलिया खड़ी हो जाती कहती मैं भी आती हूँ तुम्हारे साथ। तो अमाया फिर आलिया को बिठा देते, कहते यार तुम यहीं बैठो, हिना को कंपनी दो, मैं बस यूँ गई हो रही हूँ आई। तो अमाया ये कह के मतलब चली जाती है जी किचन में, और पीछे हिना और आलिया बातें कर रही होती है आपस में।
تو माया जो होती है खाने की बड़ी सारी मतलब टेबल से होती है वो सजा के आती है रूम में। तो मतलब वैसे अभी एंटर ही किया हुआ होता है तो जो होती है जी हिना वो आलिया को कहती है यार तुम्हारा ड्रेस बहुत प्रीटी है बट ये जो मफलर पहना हुआ है ये सूट नहीं कर रहा, ये उतार दो तो और ज़्यादा प्रीटी लगेगा। ऐसे कह के ना मतलब उसको ऐसे स्टॉलर टच कर रही होती है तो आलिया से घबरा के स्टॉलर अपना पकड़ती है, कहती है नहीं नहीं ये अच्छा है, मुझे बहुत पसंद है, तो मेरा फेवरेट है इसलिए मैंने पहना हुआ है ना। तो हिना कहती है हाँ फेवरेट है, अच्छा है, बट इस ड्रेस के साथ ये सूट नहीं कर रहा। तो माया डर जाती है कि निशान ना देख लेना। तो मैं कहती हिना, तो हिना ऐसे घबरा के खड़ी होती है, कहती क्या? वो कहती है खाना खाना आ गया, आओ खाना खाते हैं। तो हिना कहती है यार आराम से कहो, तुमने तो मुझे ड्रा ही दिया। तो मतलब माया फिर ऐसे हिना की तरफ देखती है कि क्यों उसको स्टोलर उतारने पे खुली हुई थी ना। तो आलिया जो होती है फिर वैसे माया की तरफ देखती है और माया भी बहुत ज़्यादा घबरा जाती है और हिना भी। तो जब ये लोग खाना खा रहे होते हैं तो तब भी मतलब लाइट चली जाती है और गर्मी से हो जाती है। मतलब अब मौसम जो है ठंडा मीठा होता है, मतलब पंखा वगैरह चलाने का मौसम आ गया होता है अब तक ना। तो गर्मी सी लगने लग जाती है, घुटन सी हो रही होती है ना रूम में। तो आलिया ने अभी भी वो मफलर पहना हुआ होता है। यार मुझे यहाँ इतनी गर्मी लग रही है, मेरा दिल कर रहा है मैं अपने कपड़े भी उतार दूँ, और तुमने इतना मोटा मफलर पहना हुआ, उतार दो इसे यार। तो आलिया से माया की तरफ देखती है और कहती है कि यार कैसे उतारूँ मैं। तो मैं कहती यार शिट, यही बात मैं कह रही थी, इसलिए कह रही थी ट्यूब लगवा लो। तो आलिया कहती हाँ जैसे ट्यूब लगाने से तो इसने फ़ौरन ख़त्म ही हो जाना था निशान ने। अभी दोनों से आपस में बातें कर रही होती, तो इन्हें कहती क्या मसला है, क्या बातें कर रहे हो, क्या चल रहा है। तो मैं कहती नहीं कुछ नहीं चल रहा, तुम सुनाओ ना कि तुम क्या कर रही हो आजकल, और तुम्हारा वो कबाब में हड्डी भाई का है, वैसे तो हर बार हमारे कबाब में हड्डी बनता था, तो आज कहाँ रह गया वो। तो कहती हाँ यार भाई ने आना तो था बट उसे कुछ इम्पोर्टेंट काम आ गया तो इसलिए वो नहीं आया। तो आलिया को मतलब थोड़ा बुरा लगता है कि इसके भाई ने भी आना था। तो ऐसे माया को देखती है। तो माया कहती वो मैं तुम्हें बताना भूल गई कि हम दोनों मतलब हम तीनों फ्रेंड्स होते थे ना, इसका भाई भी, तो बचपन में हम लोग तीनों साथ में खेले थे। तो आलिया ऐसे ना मतलब हिना के सामने बोल देती है कि तुम्हारी कभी कोई लड़की फ्रेंड नहीं बनी, ज़्यादातर बॉयज़ ही तुम्हारे फ्रेंड थे। तो हिना हंसी है, कहती क्यों मैं लड़की नहीं हूँ, मैं थी ना इसकी फ्रेंड। वो माया समझ जाती है कि बंदी अब जेलस हो रही है तो वो हंसने लग जाती है। तो हिना कहती क्या हुआ, तो कहती नहीं कुछ नहीं। तो आलिया जो होती है वो मुंह बना के बैठ जाती है। तो हिना कहती है कि यार मेरा तो हो गया, बर्तन उठा लेते हैं, चलो मैं भी तुम्हारी हेल्प करती हूँ। तो माया कहती है हाँ चलो आ जाओ। तो ये दोनों मतलब मिलके बर्तन रख रहे होते हैं और आलिया जो है वहीं पे मुँह सजा के ना साइड पे बैठ जाती है। तो वो लोग मतलब जब किचन में जाते हैं और आपस में वहीं पे कुछ बातें करने लग जाते हैं। तो आलिया रूम में अकेली बैठी होती है और कह रही होती है यार इन दोनों के ना टाइम क्यों लग रहा है, अब तक वापस क्यों नहीं आई। कहती है कि चलो इन दोनों को चेक करके आते हैं कि दोनों कहाँ गायब हो गए हैं। तो ऐसे कह के बेचारी वो मतलब अभी उठी होती है, दरवाजे की तरफ बढ़ती है कि सामने से मतलब माया आ जाती है। तो उसके साथ जोर से टकरा जाती है और माया जो है इसकी कमर में हाथ डाल देती है और कहती है कि कहाँ कहाँ सवारी तैयार थी भैया आपकी, कहाँ जा रही थी तुम। तो आलिया कहती और कहाँ जाना है, तुम्हारा पता करने आ रही थी, इतना टाइम लगा दिया और हिना कहाँ रहेगी। तो अमाया कहती उसको छोड़ो ना, तुम मेरे पे फोकस करो, क्या मैं अब तुम्हारे लिए काफ़ी नहीं रही क्या। तो आलिया हंसती है, कहती नहीं तुम मेरे लिए बहुत हो, बट मैं वैसे कह रही थी कि तुम दोनों इतना टाइम क्यों लगाया, कहाँ गए थे तुम। तो मैं कहती यार वो सब बातें छोड़ो ना। आलिया कहती क्या मतलब। तो मैं कहती भाई हम दोनों को सेपरेटली टाइम थोड़ा मिला है तो सही से स्पेंड करते हैं ना। तो आलिया हंसने लग जाती है, कहती अच्छा जी जो अभी हिना के आने से पहले हमने इतना सारा टाइम स्पेंड किया वो कुछ नहीं था। तो माया कहती अच्छा तुम्हारे लिए वो बहुत था, मेरे लिए तो बहुत नहीं था, मुझे तो तुम्हारे साथ और सारा ढेर सारा टाइम स्पेंड करना है ना, और भी बहुत सारा। तो आलिया हंसती है, कहती अच्छा जी और क्या क्या करना है, सब कुछ हमने कर लिया। हमारे कहती अच्छा अपना गिफ्ट नहीं लोगी। कहती यार वो तो मैंने ले लिया ना। मैं कहती तो वो गिफ्ट तोड़ना था। तो आलिया कहती और क्या था, मुझे तो बस वही गिफ्ट चाहिए था जो मुझे मिल गया। तो मैं कहती अच्छा वो तुम्हारे लिए बहुत होगा बट मेरे लिए नहीं, तुम्हारे लिए एक गिफ्ट है मैं। तो आलिया कहती वो क्या। मैं कहती ऐसे ही दे दूँगी इतनी आसानी से। तो आलिया कहती फिर कैसे देना है यार,
मैं कहती आंखें बंद करो ना, तुम्हारे लिए सरप्राइज़ है। तो मैं कहती यार हिना आ जाएगी तुम्हारे इस नौटंकी के चक्कर में, तुम जल्दी से दो ना मुझे। तो मैं कहती ठीक है, फिर हिना के जाने के बाद तो मैं दूँगी। तो मैं कहती यार नहीं अभी दो। तो मैं कहती तुम्हारे लिए तो वो गिफ्ट बहुत था ना जो तुम्हें मिल गया, फिर क्यों चाहिए तुम्हें और गिफ्ट। तो वाले कहती यार पहले तो सब्र हो भी जाता जब तक मुझे पता नहीं था कि कोई और सरप्राइज़ या कोई और गिफ्ट है, अब पता है तो अब सब्र नहीं होगा, बताओ मुझे क्या है। तो मैं कहती जानो सरप्राइज़ है, थोड़ा सब्र कर लो, मिलना तो तुम्हें ही है ना, मैंने कौन सा बाद में मुकर जाना है। चले कहती तुम्हारा कोई भरोसा भी नहीं है, चलो जल्दी से गिफ्ट दो। तो इतनी देर में मतलब हिना आ जाती है। तो माया ने तो आलिया को ऐसे मतलब कमर से पकड़ा होता है ना, तो दोनों डर जाती हैं। तो माया उसे अचानक से छोड़ देती है और आलिया से पीछे हो जाती है ना। तो हिना कहती क्या हो रहा था यहाँ पे। तो आलिया और माया जब दोनों की बैंड बजी जाती है तो आलिया कहती कुछ कुछ नहीं, तुम कहाँ गई थी, मैं तुम्हारे ही पूछ रही थी माया से। तो वो कहती हाँ वो मेरा ना भाई का कॉल आ गया था तो कुछ बात करी थी उनसे। अब यहीं रुकना है यार, अंदर चलो। दरवाजे पे खड़े होकर सारी बातें करनी है क्या, मतलब ये अमाया के दरवाजे पे खड़े होते हैं ना रूम के गेट पे। तो मैं कहती नहीं नहीं आओ अंदर, अभी तो हमने बहुत सारी मस्तियाँ करनी है। तो मतलब फिर ये तीनों जाते हैं और अमाया के बेड पे बैठ जाते हैं और ढेर सारी बातें वगैरह करने लग जाते हैं। हिना मतलब जब बात कर रही होती है तो अमाया का पूरा जो फोकस होता है वो आलिया की तरफ होता है। तो आलिया भी मतलब चुपचाप हिना की बात सुन रही होती है। तो हिना जो होती है वो देखती है कि अमाया उसे देख रही है तो कहती यार तुम भेंगी तो नहीं होगी। तो अमाया से शॉक्ड हो जाती, कहती क्या ये क्या कहा तुमने। तो कहती ऑफ कोर्स यार बात मैं कर रही हूँ, तुम्हें मेरी तरफ देखनी चाहिए बट तुम उसकी तरफ देख रही हो, क्या सीन है ये। तो आलिया मतलब हंसने लग जाती है, उसे तो सब पता जो होता है ना क्यों क्यों देख रही है उसे। तो मैं कहती नहीं मैं हाँ उसको देख रही थी बट कान तो मेरे तुम्हारी तरफ थे ना, मैं तुम्हारी बातें सारी सुन रही थी। तो कहती अच्छा बताओ फिर मैंने क्या बोला अभी। तो अमाया फिर चुप, बिकॉज उसका ज़रा भी ध्यान नहीं होता इन्हों की बातों में ना, उसे नहीं पता था कि इन्होंने भी क्या बात की थी। तो आलिया मतलब ज़ोर से हंसने लग जाती है। तो हिना कहती है यार चल क्या रहा है, क्या मसला है, क्या तुम लोगों के दिमाग कोई खिचड़ी बन रही है, कोई क्या प्लान कर रहे हो, कुछ तो मुझे बताओ। तो माया से चुप हो जाते हैं ना। तो आलिया कहती हाँ माया बताओ अपनी दोस्त को क्या प्लान करिए तुम, मुझे लगता है इसके शैतानी दिमाग में कोई मंसूबा बन रहा है। बताओ बताओ अपनी दोस्त को बताओ। तो बेचारी को माया जो शर्म के मारे नजरें नीचे कर लेती है और कहती कुछ नहीं, मैं सोच रही थी कि कोई मूवी देखने चलते हैं ना, इतना टाइम हो गया हमने कोई मूवी नहीं देखी। तो हिना तो मतलब फ़ौरन से चल जाती है, कहती हाँ यार चलते हैं, कसम से मैं अभी कब से सोच रही थी, तो पता है कब से भाई को कह रही हूँ चलता ही नहीं है, मनहूस कहीं का, हर टाइम बस मोबाइल में, जब देखो मैं कह रही ना भाई मूवी देखने चलता था, कहता है मोबाइल में घुस जाओ मोबाइल पे देख लो, वैसे तो हर टाइम मोबाइल में देखते रहती हो, और फ्रेंड्स के साथ प्लान बनाओ तो मुझे जाने ही नहीं देता। तो अब मज़ा आएगा तुम्हारे साथ, तो मुझे वो रोकेगा नहीं ना। तो माँ खुश हो जाती है, कहती यार चलो जल्दी से तैयार हो जा चलते हैं। तो आलिया जो होती है हंसने लग जाती है, कहती हो जाऊँ तैयार मैं। तो मैं कहती नहीं कोई ज़रूरत नहीं है, तुमने नहीं तैयार होना। तो हिना कहती क्यों यार, वो क्यों ना तैयार हो, ऑफ कोर्स मेकअप वगैरह थोड़ा सा तो करेंगे ना, बाहर जा रहे हैं। तो मतलब हिना काफ़ी पटाखा टाइप होती है ना मेकअप में, उसको काफ़ी इंटरेस्ट रहता है, तो फ़ौरन से खड़ी हो जाती है, कहती दिखाओ अपना मेकअप कौन कौन सा है तुम्हारे पास। तो माया हंसने लग जाती है, कहती अब तक तो मेरा मेकअप जो है कभी ख़त्म नहीं हुआ आज तक। अब तुम आ गई हो ना तो इसलिए ख़त्म हो ही जाना है। तो हिना कहती हाँ अगर नहीं भी हुआ ना, मैं उसको रगड़ रगड़ के इतना लगाऊंगा ना, बार बार के ख़त्म करके ही जाऊँगी मैं तुम्हारा सारा मेकअप। ऐसे भी इल्ज़ाम तो तुमने मेरे पे लगा ही दिया कि मैं मेकअप ख़त्म कर देती हूँ। तो माया और आलिया मतलब ज़ोर से फिर हंसने लग जाती है। तो हिना कहती यार सीरियस हूँ, चलो अब मेकअप करते हैं ना तीनों जनी। तो अब माया और जो है हिना वो मेकअप कर रही होती है, तो आलिया पीछे चुपचाप ऐसे ही खड़ी होती है। तो हिना कहती क्या तुमने मेकअप नहीं करना, आओ यार तुम पे तो मेकअप बहुत सूट करेगा, आओ। तो आलिया हंसने लग जाती है, कहती है अगर मैंने मेकअप कर दिया तो फिर तो किसी की नज़र नहीं हटेगी ना मेरे से। तो माया मतलब शर्मा जाती है और नज़र नीचे कर लेती है। तो हिना हंसती है, कहती तुम्हारा कोई बॉयफ्रेंड है क्या, वो भी आ रहा है, उसी की बात कर रही हो तुम। तो मतलब फिर बोलती बंद हो जाती है कि यार अब मैं इसको क्या जवाब दूँ। कि इतनी देर में मतलब वहाँ पे आदि आ जाता है और उसको नहीं पता होता ना कि अमाया की कोई फ्रेंड आई हुई है। तो वो आता है और सामने मतलब हिना खड़ी होती है, तो उसको देख के कहता है ओह तुम्हारी फ्रेंड आया है, अच्छा मैं बाद में आता हूँ। तो ऐसे कह के जाने लगती है, तो अमाया कहती रुको। तो आदि फिर रुक जाता है, तो हिना कहती है ये कौन है।
تو مایا کہتی یہ بھی میرا فرینڈ ہے، تمہیں پتہ ہے جب ہم لوگ مطلب اکٹھے جہاں پہ رہتے تھے نا، تو اس کے بعد تم لوگ شفٹ ہو گئے تھے، تو تمہارے ہی گھر میں پھر یہ شفٹ ہوا تھا. تو اچھا یہ وہ تمہاری فرینڈ ہے اس کے بارے میں تم نے بہت کہتی تھی نا کہ میری فرینڈ کا روم ہوتا تھا، ہم یہاں پہ کھیلتے تھے، یہاں پہ اس کے بھائی کا روم تھا، ہم یہاں پہ اس کے بھائی کے روم میں آ کے اس کو بڑا ستاتے تھے. اچھا یہ وہی ہے، اس کا نام کیا تھا میں بھول گیا ہوں. تو ہینا کہتی ہیلو میرا نام ہینا ہے. تو مطلب وہ خود کو خود ہی انٹروڈیوس کروا دیتی ہے نا. تو آدھی بھی مطلب ہینا سے اور ان سب سے باتیں کرواتا ہے، تو اچانک اس کی نظر عالیہ پہ پڑتی ہے تو ہنسنے لگ جاتا ہے. تو عالیہ کہتی اب کیا ہوا تمہیں، اب کیوں تم ہنس رہے ہو؟ تو آدھی کہتا ہے تم نے میک اپ آخرکار اتار ہی دیا. تو ہینا کہتی نہیں یہ تو میں تو جب سے آیا اس نے میک اپ نہیں کیا تھا. آدھی کہتا ہے نہیں تم نے اس کو واقعی میک اپ میں نہیں دیکھا یار، تم نے اس کو میک اپ میں نہیں دیکھنا، تم نے کچھ نہیں دیکھا، بہت کمال دھمال لگتی ہے نا، میں تو اس کو پہچان نہیں پاتا جب یہ میک اپ میں میرے سامنے آ جاتی ہے. تو مایا ہنسنے لگ جاتی ہے. مایا کہتی ہے بس یہ بغیر میک اپ کے بھی بہت پیاری لگتی ہے. اور تو آدھی کہتے ہیں ہاں بٹ ہی نا تم اسے بولو تمہیں میک اپ کر کے دکھا، تم اسے پہچان بھی نہ پاؤ گے، اتنی پریٹی لگتی ہے. تو عالیہ مایا کی طرف دیکھتی ہے کہتی ہاں میں سوچ رہی ہوں کہ میں بھی تھوڑا سا میک اپ کر ہی لوں. تو مایا عالیہ کا ہاتھ پکڑ لیتی ہے کہتی خبردار تم نے میک اپ کیا تو نظر لگ جائے گی تمہیں، کوئی میک اپ نہیں کر رہی تم. تو ہینا ہنسنے لگ جاتی ہے کہتی یہ کیا سین ہے. ہاں تو پریٹی لگے گی تو میک اپ کرے گی تو پریٹی لگے گی، پریٹی لگے گی تو نظر لگے گی، نیچرل بات ہے یار، ہمیں بھی لگتی ہے تو اس میں کیا ہو گیا. تو ہمارا کہتی تمہیں نہیں پتا اسے نظر لگ جائے گی نا تو بیمار ہو جائے گی، اور بیمار ہوگی نا تو بس میں نہیں چاہتی ہے بیمار ہو، تو یہ میک اپ نہیں کرنے والی. تو آدھی ہنسنے لگ جاتا ہے اور ہینا کو کہتا ہے کہ ان دونوں کا پاگل پن ایسے ہی ہے، تم ابھی ان سے ملی ہو نا تمہیں بھی کچھ دنوں میں ان دونوں کی ایسے پاگل پن کی نا عادت ہو جائے گی. تو آدھی ایسے ہنستا ہوا باہر چلا جاتا ہے. تو ہینا جو ہوتی ہے وہ مطلب عالیہ کو نا ایسے اس کا ہاتھ پکڑ کے کہتی ہے کہ اچھا مجھے سچ بتاؤ. تو یار کیا سچ بتاؤں، کچھ پوچھو گی تو ہی بتاؤں گی نا. وہ کہتی ہاں پوچھ رہی ہوں، یہ جو عادی ہے یہ تمہارا بوائے فرینڈ ہے کیا؟ تو عالیہ مطلب ایسے مایا کو دیکھتی ہے نا تو مایا ہنسنے لگ جاتی ہے. وہ کہتی کہ عادی اور عالیہ گرل فرینڈ بوائے فرینڈ کہیں ہو ہی نہ جائے نا. ایسے کہہ کے زور زور سے ہنستی ہے. تو ہینا کہتی کیوں کیا ہوا، بہن بھائی تو نہیں ہے کہیں یہ؟ تو اب مایا اور زیادہ ہنسنا سٹارٹ کر دیتی ہے. تو ہینا کہتی کوئی مجھے بھی بتائے گا کیا ہو رہا ہے، کیوں ہنس رہی ہے یہ؟ تو مایا کہتی رکو نا میں بتاتی ہوں تمہیں، ان دونوں کے بیچ میں نا کٹر دشمنی ہے، ان دونوں کی ذرا نہیں بنتی. تو کہتی اچھا لیکن ان دونوں کو ابھی جیسے باتیں کرتے لگ تو نہیں رہا تھا کہ ان کے بیچ میں دشمنی ہے. تو ایسے کہہ رہے ہوتے تو مایا کو تھوڑا برا لگ جاتا ہے. تو یہ کہتی یار مجھے تو ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے ایک کپل ہوں، جیسے وہ کہہ رہا تھا کہ اتنا پریٹی اتنی پریٹی لگتی ہے، تم اسے میک اپ میں دیکھو یہ وہ، مجھے تو لگ رہا تھا کہ شاید اس کا نا کرش ہے تم پہ، ایسے نا عالیہ کو کہہ رہی ہوتی ہے. تو مایا کو بڑا غصہ آ رہا ہوتا ہے، کہتی کیا فضول باتیں کر رہی ہو تم، ریڈی ہو گئی ہو تو چلیں یا پھر کینسل کر دوں میں مووی کا پلان. تو ہینا کہتی یار تمہیں کیا ہو گیا، میں تو مذاق کر رہی تھی. کہتی میں بھی وہی مذاق ہی کر رہی ہوں، اور تمہارا مذاق ختم ہو گیا تو چلیں اب. تو ہینا کہتی اچھا مجھے تھوڑا سا میک اپ تو کرنے دو. تو مایا کہتی ٹھیک ہے جب تمہارا میک اپ ہو جائے تو نیچے آ جانا. تو مایا غصے میں ایسے نا نیچے چل جاتی ہے. تو عالیہ سمجھ آتی ہے کہ اس کو نا برا لگ گیا کوئی بات ہی نہ کہنا. تو بٹ اسے یہ نہیں پتہ ہوتا کہ عادی کا کچھ برا لگا ہے. تو پھر وہ نیچے جاتی ہے مایا کے پاس اور اسے کہتی ہے کہ جانو کیا ہوا، موڈ کیوں سجا لیا تم نے، منہ دیکھو کیسا سوجا ہوا ہے، کیا بات ہے؟ وہ کہتی تمہیں نہیں پتہ کیا بات ہے؟ تو عالیہ کہتی یار بتاؤ گی تو پتہ چلے گا نا، اب جلدی سے بتاؤ کیا ہو گیا، کیوں موڈ خراب ہے تمہارا؟ تو وہ کہتی یار تم اور عادی گرل فرینڈ بوائے فرینڈ سیریسلی، ہینا سے سوچ بھی کیسے سکتی ہے، اور تمہارا بوائے فرینڈ وہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو وہ ہنستی ہے کہتی ہاں نا یار ہو جاتی ہے انسان کو غلط فہمی، جیسے مجھے اسٹارٹنگ میں ہو گئی تھی کہ تمہارا اور عادی کے بھی کچھ چل رہا ہے، اسے بھی ایسے ہو گیا ہوگا. اور پہلی میٹنگ تھی، اسے کیا ہمارے بارے میں پتہ نا، وہ آہستہ آہستہ سمجھ جائے گی کہ اس کی اور میری نہیں بنتی. کہتی اچھا اگر اس کی اور تمہاری بن جاتی تو پھر بن جاتی تم اس کی گرل فرینڈ. تو عالیہ ہنستی ہے کہتی یار تم کیا فضول باتیں کر رہی ہو، تمہیں پتہ ہے کہ میں ایسی نہیں ہوں، مطلب میں عادی کی تو کیا یار، کسی بھی اور لڑکے کی گرل فرینڈ نہیں بن سکتی، پتہ ہے نا تمہیں، کیوں ایسی فضول باتیں کر رہی ہو؟ تو اتنی دیر میں وہاں پہ مطلب ہینا آ جاتی ہے. کہتی کیوں نہیں بن سکتی، کیا کمی ہے تم میں، کتنی پریٹی ہو تم، اور ابھی تو تم یار بغیر میک اپ کے اتنی پریٹی ہو، مطلب میں نے تو تمہیں میک اپ میں کبھی دیکھا بھی نہیں، بغیر میک اپ کے بھی تم میں نے میک اپ کیا ہوا ہے تم مجھے پیچھے چھوڑ رہی ہو، اور تم کہہ رہی ہو کہ تم بوائے فرینڈ نہیں بنانا چاہتی، کیوں کیا مسئلہ ہے، کیوں نہیں بنانا چاہتی؟
تو अमाया फिर गुस्से में बोलती है उसके नहीं बनाना तो क्यों पीछे पड़ी हो उसकी, चलो गाड़ी में बैठो देर हो रही है। तो हिना मतलब कुछ ना इतना ज़्यादा नोटिस नहीं करती इनकी बातों को। हाँ ठीक है चलते हैं। तो अब मतलब जो अमाया होती है वो फ्रंट सीट का ना मतलब डोर खोलती है अब इसके लिए ना आलिया के लिए, बट वहाँ पे आके बैठ जाती है जी अनम, सॉरी आई मीन हिना आके बैठ जाती है। तो अमाया को थोड़ा बुरा लगता है तो आलिया ऐसे अमाया की तरफ देखती है कि यार इट्स ओके कुछ नहीं होता। तो अमाया फिर मतलब पीछे गेट खोलती है आलिया के लिए। और आलिया जो है उसको जब मतलब अमाया जब गेट खोलती है तो दरवाजे पे हाथ रखा हुआ था ना उसने, तो आलिया भी उसके हाथ के ऊपर हाथ रखती है, उसे इशारा करती है कि कूल डाउन। तो अमाया फिर मतलब कूल डाउन हो जाती है वहीं पे, तो आलिया बैठ जाती है पीछे सीट पे और अमाया जो है ड्राइविंग करने लग जाती है। मतलब अमाया फिर जब ड्राइविंग कर रही होती है तो शीशा मतलब ऐसे पीछे उसकी तरफ करती है ना कि पीछे साफ उसे आलिया दिखे। तो आलिया देख रही होती है कि अमाया उसे ना शीशे से देख रही है। तो वो हंसने लग जाती है और अमाया भी फिर हंस रही होती है और हिना जो अपने मोबाइल में लगी हुई होती है ना। तो अमाया जो है अचानक से ऐसे गाड़ी रोक देती है तो हिना से झटका खाती है बिकॉज उसने ना सीट पर लगाई होती है ना कुछ। तो अमाया हंसती है, कहती इसलिए कहते हैं कि गाड़ी में मोबाइल यूज़ नहीं करते। तो हिना कहती अच्छा वो ड्राइवर नहीं कर सकता, मैं कौन से ड्राइव कर रही हूँ, ड्राइव तो तुम कर रही हो ना। तो अमाया कहती हाँ फिर भी केयरफुल तो रहना पड़ता है ना। तो हिना कहती अच्छा यार पहले ये बता तुमने गाड़ी क्यों रोकी है, वो भी इतनी अचानक से। मैं कहती यार पेट्रोल बड़ा भरवाना है ना इसलिए रोकी है। तो अमाया जो है वो फिर हंसने लग जाती है बिकॉज उसने जानबूझ के ऐसे झटका लगा के गाड़ी रोका होता है ना, क्योंकि वो चाह रही होती है कि ये अभी भी पीछे जाके बैठ जाए और आलिया उसके साथ आगे बैठ जाए, इसलिए उसने सब किया होता है। तो अब जो हीना होती है मोबाइल में लगी हुई होती है तो अमाया दिल में कहती है कि यार प्लीज़ उतर जाओ कहीं कुछ लेने के लिए, तो मैं आलिया को आगे कर लूँगी ना। तो अमाया फिर पेट्रोल भरवाने लग जाती है और जो होती है जी हीना वो भी मोबाइल में घुसी पड़ी होती है। से अमाया जो है पेट्रोल भरवा लेती है और गाड़ी स्टार्ट करती है थोड़ा आगे, तो फिर हीना देखती है कि सामने जो है स्टोर था, तो वो कहती है यार गाड़ी रोको मुझे कुछ चीज़ लेनी थी। तो अमाया हंसने लग जाती है, कहती ये हुई ना बात, मतलब ऐसे दिल में कह रही होती है कि मुझे पता था कि तुम रुक ही नहीं सकती शॉप देख के ना। तो यार तुम बस 2 मिनट रुको मैं बस यूँ गई और यूँ आई। तो मैं कहती नहीं कोई जल्दी नहीं है, तुम टाइम लो अपना, कोई मसला नहीं है। तो हिना कहती वाह यार तुम कितनी स्वीट हो, मैं बस अभी आई। तो हिना ये कह के मतलब चली जाती है और जी शॉप में घुस जाती है। और अमाया जो है पीछे से मतलब ऐसे हाथ ऐसे करती है, आलिया का हाथ पकड़ लेती है। तो आलिया कहती है यार क्या कर रही हो, वो बस सामने शॉप पे गई है देख लेगी तो। तो अमाया कहती तुम आगे आओ ना मेरे साथ आगे बैठो। तो आलिया कहती पागल हो, वहाँ पे हिना बैठी थी उसे बुरा लग जाएगा। तो वो कहती उसे नहीं लगेगा, तुम आओ ना आगे, मुझे इतना दिल था कि जब हम मूवी देखने जाएं तो तुम मेरे साथ आगे बैठो ना। तो आगे से आलिया कहती यार फिर कभी बैठेंगे ना, हम कौन सा आखिरी बार मूवी देखने जा रहे हैं, अब तो हम देखते रहेंगे ना। तो इट्स ओके उसको बैठने दो, आज जब हम अकेले में जाएंगे ना फिर मैं तुम्हारे साथ बैठूँगी आगे। तो आया कहती यार मेरा बड़ा दिल था कि तुम बैठो मेरे साथ आगे। तो आलिया कहती है तुमने गाड़ी में क्या किया है, मतलब मुझे गाड़ी में ज़रा भी घुटन सा कुछ फील ही नहीं हो रहा, कुछ अजीब सी फीलिंग नहीं आ रही जैसे गाड़ी में बैठते हुए होती है ना मुझे। माया कहती बस मैंने पहले इंतज़ाम कर दिया था ना, मुझे पता था कि तुम्हें कोई मसला ना हो। तो आलिया बड़ी खुश हो जाती है कि यार तुम कितने केयर करती हो ना मेरी। तो मैं कहती हाँ मैं तो करती हूँ बट तुम नहीं करती। तो आलिया कहती क्यों मैंने क्या किया। मैं कहती कब से कह रही हूँ आके बैठो मेरे साथ आगे, बट तुम्हें तो बैठना नहीं है ना। तो आलिया फिर मतलब पहले ही माया ने उसका हाथ पकड़ा हुआ था ना, तो आलिया ऐसे फिंगर्स को यूँ करती है और उसके हाथ पे ना मतलब ऐसे जो हाथ पकड़ा होता है ना उसी की नेल्स के साथ ना ऐसे ऐसे करने लग जाती है। तो माया हंसती है कहती ये क्या कर रही हो। आलिया कह रही हूँ तुम्हें कूल डाउन करने की एक छोटी सी कोशिश थी जो शायद कामयाब हो गई है। तो माया हंसने लग जाती है, कहती मतलब कुछ भी यार। आलिया कहती कुछ भी काम तो आ गया ना। माया मतलब ऐसे आलिया के देख रही होती है, तो एक दूसरे की आंखों में देख रहे होते हैं ना। इतनी देर में ही ना आ जाती है, गाड़ी में बैठ जाती है और काफ़ी सारा मतलब शापर भरा होता है उसने ना चीज़ वगैरह का। तो वो बात कर रही होती है माया के साथ, माया देखो मैं क्या क्या लाई, बट माया तो पीछे देख रही होती है। तो वो कहती अमाया। तो अमाया अचानक से ऐसे होश में आती है और फिर हिना की तरफ देखती है, बट हाथ आलिया कभी भी नहीं छोड़ती, ऐसे पीछे पकड़ा हुआ होता है। तो वो कहती हाँ क्या क्या बोल रही थी तुम। तो कहती यार इतना सारा सामान आई हूँ, रास्ते में काम आएगा ना, मज़े करते हुए जाएंगे।
تو میں کہتی تم نا پیٹو کبھی باز نہ آنا. تو کہتی تمہیں پتہ ہے نا سفر میں جب تک میرے پاس چیز نہ ہو مجھے چین ہی نہیں ملتی, مجھے ہر ٹائم کچھ نہ کچھ چاہیے نا چھپنے کے لیے. تو میں ہنسنے لگ جاتی ہے. تو عالیہ ہم تب ڈری ہوتی ہے کہ نا دیکھ نہ لے کس نے میرا ہاتھ پکڑا ہے. عالیہ کہتی ہے کہ یار ہاتھ تو چھوڑ دو. تو میں ایسے نا اشاروں میں اس کو تنگ کر رہی ہوتی ہے, الٹا وہ مطلب کس کے اس کا ہاتھ پکڑ لیتے ہیں نا زور سے. تو عالیہ اور زیادہ گھبرا رہی ہوتی ہے. عالیہ سے اشارے کرتی ہے کہ پلیز چھوڑو پلیز چھوڑ دو. تو میں کہتی اچھا پھر کس دو گی مجھے. تو وہ کہتی یہاں. تو میں کہتی ہاں اور کہاں. تو عالیہ کہتی نہیں یار پلیز دیکھ لے گی کیا ہوگا پھر ہمارا, اور تم بھی تو کہتی ہو ہمیں کسی کو کچھ نہیں دکھانا. تو اب میں کہتی اچھا جی خود تو بڑی تمہیں ڈیری گا رہی تھی, میم کے سامنے چلی تھی ہمارا راز کھولنے, اور اب تم ہینا سے ڈر رہی ہو. تو عالیہ ہنسنے لگ جاتی, کہتی میں اپنے لیے نہیں صرف اور صرف تمہارے لیے ڈر رہی ہوں, سمجھ آئی, چھوڑو میرا ہاتھ. تو ہینا جو ہوتی ہے مطلب وہ ابھی بھی خود میں ہی لگی پڑی ہوتی ہے, اور یہ لوگ ہن کے اتنی ساری باتیں بھی کر لیتے ہیں. مایا ایسے عالیہ کو کہتی ہے کہ چیلنج ہے مجھے کس کر کے دکھاؤ گاڑی میں, مان جاؤں تمہیں وہ بھی لپ کس. عالیہ کہتی ہے اچھا ہاتھ تو چھوڑو پہلے. تو مایا جو ہے پھر ہاتھ چھوڑ دیتی ہے نا. تو وہ عالیہ بیٹھی ہوتی ہے. تو مایا ہنس رہی ہوتی ہے, اور فوراً سے نا گاڑی اسٹارٹ کر دیتی ہے. اور ہینا جو ہوتی ہے مطلب اتنی ساری چیزیں لے کے آتی ہے, ظاہر بات ہے اکیلے اپنے لیے تو نہیں لے کے ہوتی سب کچھ, نہ خود تو ٹھوسنا نہیں ہوتا. تو پھر مطلب وہ ایسے ہی عالیہ کو اور مایا کو نا مطلب لیز وغیرہ دیتی ہے کھانے کے لیے. تو ہینا جو ہوتی ہے خود ٹھوس رہی ہوتی ہے, اور مایا بیچاری ڈرائیو کر رہی ہوتی ہے اس لیے کھا نہیں پا رہی ہوتی. تو اب جو عالیہ ہوتی ہے وہ پیچھے سے بیٹھ کے خود بھی کھا رہی ہوتی ہے, اور مایا کو مطلب کھلا رہی ہوتی ہے نا لیز. تو ہینا مطلب اپنی مطلب نیچے دیکھ کے نا وہ لگی پڑی ہوتی ہے, ساتھ ساتھ موبائل میں بھی گھسی پڑی ہوتی ہے. تو عالیہ جب مایا کو لیز کھلا رہی ہوتی ہے نا تو اسے ہاتھ کرتی ہے نا, تو مایا ایسے منہ کرتی ہے کھانے کے لیے, تو عالیہ ایسے لیز تھوڑا تھوڑا نا پیچھے کرتی آتی ہے. تو مایا جیسے منہ سے پیچھے کرتی ہے نا لیز کھانے کے لیے, تو عالیہ جو ہے مطلب اس کو لپ کس کر لیتی ہے نا ایسے اچانک والی جیسے ہوتی ہے نا بالکل مطلب بغیر بتائے ایسے چھوٹی سی کس کر دیتی ہے. تو مایا وہیں پہ زور سے بریک لگا دیتی ہے. تو ہینا بیچاری پھر وہی ہوتا ہے کہ وہ زور سے اس کو جھٹکا لگ جاتا ہے. تو ہینا کہتی ہے یار کیا بدتمیزی ہے, تم نے اب کیوں بریک لگائی. تو مایا ایسے جب, تو عالیہ پیچھے بیٹھ کے ہنس رہی ہوتی ہے, کہتی ہے ہاں مایا بتاؤ اس کو تم نے بریک کیوں لگائی, اب تو آگے کچھ بھی نہیں تھا, خالی روڈ پہ کیوں بریک لگائی تم نے. تو وہ کہتی ہاں بریک کیوں, ہاں میں وہ راستہ بھول گئی تھی نا, میں سوچ رہی تھی ہم کہیں آگے تو نہیں نکل آئے. تو عالیہ کہتی نہیں آگے کہاں نکلے ہیں, ہم تو لمٹ پہ ہی چل رہے ہیں. تو مطلب مایا اور عالیہ دونوں ہنس رہے ہوتے ہیں. تو عالیہ تو ہینا سوئی جو ہے اس کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہوتا ہے نا کہ کیوں ہو رہا ہے, کیوں ایسے ہنس رہی ہیں اتنا زیادہ, وہ بھی کہ تم دونوں کیا چل رہا ہے تم دونوں, مجھے بھی کوئی کچھ بتا لے. تو عالیہ کہتی ہے مایا سے پوچھو نا یہ تمہیں سب کچھ پتہ ہے یہ. تو ہینا کہتی ہے مایا بتاؤ مجھے. تو مایا کہتی بھوک لگ رہی ہے مجھے بھی بھوک لگ رہی ہے, تم تو خود ہی ٹھوسی جا رہی تھی لیز, تمہیں یہ نہیں کہ ساتھ دوست بیٹھی اس کو بھی کھلا دوں. تو ہینا کہتی میں نے تمہیں لیز دیا تو تھا. مایا کہتی ہاں میں لیز کھاتی پھر ڈرائیو تو نہ کرتی نا. تو کہتی اچھا سوری میں تمہیں کھلاتی ہوں. تو عالیہ پیچھے سے بولتی ہے نہیں تم اپنا کھاؤ نا, میں ہوں نا میں اس کو کھلا لوں گی. تو مایا کہتی نہیں مجھے لیز نہیں کھانی, مجھے لیز اتنے نہیں پسند. تو عالیہ ہنسنے لگ جاتی, کہتی اگر تمہیں لیز نہیں پسند تو پھر تو کسی کو بھی نہیں پسند. تو مایا کہتی ہاں پسند ہے بہت پسند ہے بٹ ابھی نہیں کھانی. تو وہ اچانک سے کس جو اسے ملی ہوتی ہے نا ڈائجسٹ نہیں کر پا رہی ہوتی, تو اس کی ہارٹ بیٹ بہت فاسٹ ہو گئی ہوتی ہے. تو یہ لوگ مطلب جیسے تھیٹر پہنچتے ہیں تو عالیہ کہتی ہے کہ اچھا جی بتاؤ کون سی مووی دیکھنی ہے. تو مایا کہتی ہے کہ یار ایک مووی ہے میں بھاگ کے نا ٹکٹس لے کے آتی ہوں اس کی, تم لوگ کو بہت اچھی لگے گی. تو مایا لینے چلے جاتی ہیں. تو ہینا اور عالیہ جو ہے وہ آپس میں نا باتیں کرنے لگ جاتی ہیں. تو عالیہ جو ہے اس کا مطلب بہت من ہوتا ہے نا کہ وہ ہینا سے نا اس کے بچپن کے بارے میں پوچھے, مایا کے بچپن کے بارے میں, بیکاز وہ اس کی بچپن کی فرینڈ ہوتی ہے, سب کچھ جانتی ہوگی نا اس کے بارے میں. تو وہ اس سے ایسے کوسچن کرنے لگ جاتی ہے کہ یار تم مجھے بتاؤ کہ مایا بچپن میں کیا کرتی تھی, کیا کیا شرارتیں کرتی تھی اس میں بچپن میں, کیا کیا پسند تھا, سب کچھ مجھے نا اس کے بارے میں بتاؤ. تو ہینا اس کو نا سب کچھ بتا رہی ہوتی ہے مایا کے بارے میں. اتنی دیر میں وہاں پہ مایا آ جاتی ہے, کہتی ہے ٹکٹس لے لی میں نے, چلو اب چلتے ہیں.
تو یہ لوگ مطلب جاتے ہیں جی مووی دیکھنے کے لیے. تو اب جو مایا نے چالاکی کی ہوتی ہے وہ چالاکی اس طرح سے ہوتی ہے کہ اس نے جو ہے ہینا کی جو سیٹ ہوتی ہے وہ اپنی سیٹ سے نا مطلب 2 سیٹیں چھوڑ کے لی ہوتی ہے اور اپنی اور عالیہ کی سیٹ پاس پاس لی ہوتی ہے نا. تو یہ اس کی پلاننگ ہوتی ہے کہ ہم دونوں ساتھ میں کچھ مستی کریں گے. تو جیسے یہ لوگ بیٹھنے لگتے ہیں تو جب یہ ٹکٹس دیتے ہیں ٹکٹ والے دادا کو تو وہ جو ہوتا ہے جی ہینا کو سائڈ پہ بٹھا دیتا ہے اور ان دونوں کو سامنے بٹھا دیتا ہے. تو ہینا کہتی ہے یار یہ کیا بدتمیزی ہے, مجھے اتنی دور کیوں, تم نے میری ٹکٹ اپنے ساتھ نہیں لی. تو عالیہ تو اب سمجھ آتی ہے کہ اس نے جان بوجھ کے ایسا کیا نا. تو میں کہتی نہیں یار میں نے تو ان کو بولا تھا کہ 3 ٹکٹس دے ہمیں ایک ساتھ ہوں, جو پتہ نہیں انہوں نے پھر پتہ نہیں کیا بدتمیزی. میں جا کے نا ان سے پوچھتی ہوں, تم دیکھنا, میں بلکہ ابھی جاتی ہوں ان کی خبر لیتی ہوں. تو ہینا کہتی نہیں یار اٹس اوکے, کوئی بات نہیں, تم لوگ بیٹھو اور میں کون سا تمہارے دور پاس ہی تو بیٹھی ہوں. اور ویسے بھی دیکھیں تو ہم لوگوں نے مووی ہے نا, کون سی ہم نے یہاں پہ باتیں کرنی ہیں. تو مایا ہنسنے لگ جاتی, کہتی ہاں مووی دیکھنا تو یہاں پہ تم آئے ہو, ہم نے تو باتیں ہی کرنی ہے نا. تو عالیہ کو ایسے دیکھ کے کہہ رہی ہوتی ہے. تو عالیہ جو ہے شرما جاتی ہے اور دوسری طرف منہ کر لیتی ہے. تو ہینا کہتی تم نے کچھ کہا. تو مایا کہتی نہیں میں کہہ رہی تھی کہ یہ مووی بس اسٹارٹ ہونے والی ہے نا, تو کچھ لینا ہے کسی کو پاپ کارن وغیرہ سموسے وغیرہ تو ابھی لے لے. تو مایا کہتی ہے کہ جاؤ لے لو جس کو بھی جو لینا ہے. بیکاز اس کو یوں لگتا ہے کہ ابھی بھی مطلب ہینا جائے گی لینے کے لیے تو تھوڑا سا اور اسپینڈ کر لیں گے ٹائم. بٹ ہینا کہتی نہیں یار گاڑی میں اتنا کھا لیا کہ پیٹ پھٹے گا, اب کچھ نہیں کھانا. تو اب مایا کہتی یار شٹ, اس کو کیوں نہیں کچھ کھانا تھا, ویسے تھوڑا ٹائم کھاتی رہتی, اب کیوں نہیں اس نے کچھ کھایا. تو عالیہ کہتی تم کیوں اس بیچارے کو زبردستی کھلانے پہ تلی ہو, اس کو نہیں کھانا تو کیوں تم کہہ رہی ہو کھائے کھائے وہ. تو میں کہتی یار کچھ نہیں, تم نہیں سمجھو گے. تو اتنی دیر میں مطلب مووی اسٹارٹ ہو جاتی ہے. جو لائٹس ہوتی ہیں سارے مطلب وہ آف کر دیتے ہیں نا. تو مایا جو ہے وہ عالیہ کی طرف دیکھ رہی ہوتی ہے اور عالیہ مطلب سامنے پردے کی طرف دیکھ رہی ہوتی ہے نا, مووی انجوائے کر رہی ہوتی ہیں. تو مایا مطلب اس کو پتہ نہیں عجیب سی کوئی مستی سی چڑھی ہوتی ہے. تو وہ ایسے نا عالیہ کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھتی ہے. تو عالیہ مطلب اتنا دھیان نہیں دیتی, وہ بھی مووی میں نا مست بیٹھی ہوتی ہے. تو مایا پھر اس کے ہاتھ کو نا زور سے پکڑ لیتی ہے. تو جب زور سے پکڑتی ہے تو عالیہ سے مایا کی طرف دیکھتی ہے پر پھر واپس مووی پہ فوکس کر لیتی ہے. تو مایا کہتی حد ہے یار, میں یہاں پہ اس سے پنگے لے رہی ہوں بٹ یہ کوئی رسپانس ہی نہیں دیتی, اتنا بھی کیا مووی میں مگن ہونا. تو مطلب اس کو غصہ آ رہا ہوتا ہے. تو کہتی اچھا جی میں بھی دیکھ رہی ہوں کتنا مجھے اگنور کرتی ہے. تو مطلب پہلے وہ دیکھتی ہے ادھر عالیہ کی طرف دیکھتی ہے جی کہ عالیہ اس کو ابھی بھی دھیان نہیں دے رہی. تو پھر وہ ہینا کی طرف دیکھتی ہے اور پھر مطلب آگے پیچھے ادھر ادھر سب دیکھتی ہے نا. تو جب پیچھے دیکھتی ہے تو ہنسنے لگ جاتی ہے, کہتی اینڈ پہ تو سیٹ لیا, ابھی بھی میں پیچھے دیکھ رہی ہوں کوئی بھی نہیں ہے یار پیچھے. اوکے مایا بیسٹ جو کرنا کر لے. تو مطلب ایسے کہہ رہی ہوتی ہے خود کو. تو وہ دیکھتی ہے کہ کوئی دیکھتا نہیں رہا تو زیادہ ڈر سے ہوتا ہے کہ ہینا نہ دیکھ لے. ڈرتے ڈرتے جو ہے وہ اپنا فیس جو ہے عالیہ کے فیس کے قریب لے جاتی ہے اور عالیہ کے ہاتھ پہ سے چوٹی کاٹتی ہے. تو عالیہ جیسے مایا کی طرف دیکھتی ہے مایا اس کو نا لپ کس کر لیتی ہے. تو عالیہ کے ہاتھ دونوں ایسے ہوتے ہیں کہ یہ کیا ہو گیا. تو مطلب اس کو صحیح سے نا پہلے تو ایسا ہوتا ہے کہ چھوٹا سا کس کر کے چھوڑ دیتی ہے, بٹ جب عالیہ سے فل آنکھیں پھاڑتی ہے نا تو مایا اسے دوبارہ کس کر لیتی ہے اور صحیح سے مطلب کس کرتی ہے. پہلے نچلے ہونٹ پہ کس کرتی ہے پھر اوپر. تو پھر عالیہ جو ہے وہ ایک دم سے پریشان ہو جاتی ہے. تو ایسے مایا کو دور کر دیتی ہے اور کہتی پاگل ہو گئی تم. میں کہتی کیا ہوا. عالیہ کہتی یار کوئی دیکھ لے گا تو. میں کہتی دیکھنا ہے تو دیکھے, تمہیں تو ویسے کوئی فرق نہیں پڑتا تو تم کیوں سوچ رہی ہو اگر کوئی دیکھ لے تو. عالیہ کہتی یار یہ تم کہہ رہی ہو, مجھے ابھی تک یقین نہیں ہو رہا. ویسے تو صبح تم نے کتنے تماشے لگائے تھے کہ کسی کو کچھ مت بتانا یہ وہ, تو میں جو تم نے مجھے قسم دی نا میں بس وہی نبھا رہی ہوں. اس لیے میں چاہ رہی ہوں کہ کسی کو ہمارے بارے میں پتہ نہ چلے, بٹ تم اب خود رسک لے رہی ہو تو اب اس میں کیا کر سکتی ہوں. تو مایا کہتی یار میں رسک لے رہی ہوں, مجبور کون کر رہا ہے, کس نے کہا تھا اتنا پٹاخہ بن کے آؤ تم, نہیں ہو رہا کنٹرول, تو نہیں ہو رہا اب. تو عالیہ کہتی یار تمہاری وجہ سے میں نے میک اپ بھی نہیں کیا اور کیا چاہتی ہو تم. تو مایا کہتی کپڑے جو ایسے ہیں وہ. تو عالیہ کہتی اب تم کیا چاہتی ہو, میں ننگی آ جاتی, اس میں خوش تھی تم. تو مایا کہتی ویسے آپس کی بات ہے, اس پہ تو مجھ سے ذرا کنٹرول نہ ہوتا نا. تو عالیہ کہتی یار بڑی بے شرم ہوگی تم اتر کے بیٹھو اور ہینا نہ دیکھ لے اب ہمیں. تو مایا کہتی وہ بڑی مست ہے, مجھے پتہ ہے نا, وہ ایک بار مووی کی طرف دیکھ لینا تو بس پوری مووی جب تک اینڈ نہیں ہوتی نا اس کا دھیان نہیں ہٹنا وہاں سے. تو
कहती यार फिर भी यहाँ पे इतने सारे लोग हैं। तो माया कहती तो मैंने कॉर्नर की सीट किस लिए ली है कि कोई देखे ना, और यहाँ पे तो इतना अंधेरा है, कोई देख भी लेगा तो कुछ नज़र नहीं आएगा उन्हें कि हम क्या करें यहाँ पे। तो खाली हंसती और कहती तुम बड़ी बेशरम हो गई हो। तो मैं कहती पहले ऐसे नहीं थी, तुम्हारी मोहब्बत में हो गई हूँ। तो ये दोनों मतलब फिर हंस रहे होते हैं। सो गाइस, इससे आगे स्टोरी में क्या होने वाला है वो जानने के लिए आपको देखना पड़ेगा नेक्स्ट पार्ट। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। बट जाने से पहले रिक्वेस्ट है कि यार वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार क्या कर रहे हो, जल्दी से कर लें इस वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को कर लें सब्सक्राइब। सो बाय बाय।